तुम्हें बताया कि इमाम महदी का मतलब होता है अल्लाह से तहतीफ था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ मेरे नबी इमाम महदी थे, मेरे नबी इमाम महदी थे। और ये दीन है तुम्हारा, मिनट बाद इधर हो जाए तो मिनट बाद पहले ड्रामे कर लें फिर हदीस की तरफ आएंगे। ड्रामे तुम करते हो मेरे नबी के साथ, 24 घंटे ड्रामा किया हुआ तुमने मेरे सुन्नत नबी के इब्न साथ। माजा मिनट की पहले तुम कहते 40 इमाम महदी नहीं है, 40 मिनट बाद अब मुझे बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम महदी थे कि नहीं थे? सुनन इब्न माजा की 40 इमाम महदी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे कि नहीं थे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम महदी थे कि नहीं थे? अब बताओ मुझे जरा, पता लगे दुनिया का तुम्हें। तुमने जो ड्रामे किए हैं मेरे नबी के साथ, मिनट बाद इमाम महदी बनाते हो, मिनट बाद सर्टिफिकेट वापस लेते हो नबी से। मुझे बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम महदी थे कि नहीं थे? एक मिनट में जरा चेक कर लूं, मुझे नहीं पता इसका मतलब क्या है। चेक करने क्या चेक करें, चेक जिन्हों करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता मैं भी नहीं बीच है। में मुझे भाई एक सवाल करूंगा भाई से, मैं भी करूंगा। जी जी ये थोड़ी आप अकेले अकेले बात करें, मुझे भी जी मैं जी भी करें सवाल- करें करें पहले आप चेक करें, चेक करें निकालें। इसका मतलब यही है जो मसरूर भाई ने बताया, और वो ड्रामे कर रहे हैं द लीडर। नहीं ड्रामे नहीं कर रहे, वो अलग बात है। मैंने भी बीच में एक सवाल करना है आपसे ना इमाम महदी की। द लीडर हु इज राइटली गाइडेड। हाँ तो फिर तुम्हें जो फिर क्या क्यों नहीं रहे, मुंह से फुट क्यों नहीं रहे, डर क्यों गए? मैंने फौरन चेंज किया अपना मकसद। भाईजान मैंने लिटरली इसका मीनिंग अभी चेक किया है, लिटरली भी चेक किया है। यानी इमाम महदी थे, नबी पाक इमाम महदी थे, यानी क्या? यानी मीनिंग के लिहाज से यस, अगर मतलब के लिहाज से देखे तो यस। वैसे नहीं थे, मीनिंग और वैसे नहीं मतलब थे, में क्या लेकिन फर्क है? हाँ, मतलब अगर हम इमाम महदी का मसरूर भाई कहता है, भाई हमारा नवीद भाई कहता है मीनिंग के लिहाज से थे, मतलब के एतबार से नहीं थे। मैंने ऐसा कब कहा? ये रिकॉर्ड हो मोहम्मद गया। भाई झंडा स्ट्रॉन्ग पकड़ के आया है। यार मीनिंग और मतलब का एक ही मतलब मैं होता ये कह रहा हूँ कि मीनिंग अगर उसका मतलब यही है जो है, ठीक है, कि एक राइटली गाइडेड लीडर, तो यस ठीक है, यस, he was इमाम हर महदी। नबी इमाम महदी होता है, यही तो हम बताते क्या हैं। उनका नाम इमाम महदी था? नहीं। जो ने कब बताया कि उसका इमाम नाम महदी कोई नाम ही कोई नहीं है, इमाम महदी तो इमाम महदी मतलब तो होता है, नाम नाम थोड़ी है कोई, वो तो एक अच्छा, मनसब मुझे ये है। बता दें फिर कि सुनन अभी इब्न माजा की 40-86 का मतलब क्या? जरा ये बड़ा पढ़ दे जरा, अपनी स्क्रीन के ऊपर ले आए नादिर भाई, अगर चाहते तो मैं ले आता हूँ। आपकी बात मसरूर भाई से हो रही है, मसरूर भाई से करें आप। मसूर भाई मैं जरा ये हदीस पहले आप ले आए मसरूर भाई, आप ले आए। आप नवीद भाई आप भी खोले ना जरा कैमरा, वैसे आप खोल के आते हैं माशाल्लाह, अच्छी वीडियो बनाते हैं आप, कैमरा खोल लें, कोई बात नहीं, कोई मसला नहीं, मैंने कौन सा घूंघट पहना हुआ जो नहीं कैमरा खोल लें। अच्छा जी। की आड़ से। अच्छा कौन सी है इब्ने माजा? आप स्टेज ड्रामों में तो नहीं काम करते थे मसरूर भाई? हाँ फिर जब से मैंने इमाम महदी को माना ना, अच्छा जी, तो ये हदीस नवीद भाई हम लोग खत्म नबूवत के मुजाहिदीन के साथ काम करते हैं, तो आपको ये लगता है हदीस इस काम में ये हदीस के असर पड़े जरा। जी जी कौन सी है? इब्न माजा की 40-86। 40-86 एक मिनट अभी खोल लेते हैं जनाब। इसमें क्या लिखा है? उसका नाम है इमाम महदी? पढ़े ना सर, आप पढ़े। आपने पढ़नी है, दलील आपने रखनी है, मुझे क्या पता क्या दलील रखनी है आपने। पढ़ देना। पढ़े जनाब। अल महदियु मिन वलदी फातिमा। महदी विल बी वन ऑफ डिसेंडेंट्स ऑफ फातिमा। यहाँ पे किस चीज का जिक्र हो रहा है जी, बता दें जरा। आपने बताना, दलील आप लाए हो भाई, हमसे क्या पूछ रहे हो, बताओ क्या रखे। ये महदी कौन है यहाँ पे? अच्छा एक और पढ़ दे, तुमको मसला नहीं, एक और पढ़ दे। नहीं पहले इसका तो बता दो, इसका तो बताओ। ये वही है जिसने आना कौन है है, महदी? ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है महदी विल बी वन ऑफ, यानी यहाँ पे अल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर दे रहे हैं कि महदी विल बी वन ऑफ द डिसेंडेंट्स ऑफ फातिमा, ठीक है जी। तो हमने कब कहा है कि महदी ने नहीं आना? हमने कब कहा नहीं है? अच्छा अगली पढ़ लेते हैं। इब्ने माजा की 40-83, ठीक है जी। इट वाज नरेटेड फ्रॉम अबू सईद अल खुदरी that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, the Mahdi will be among my nation if he lives for a short period, it will be 7 years. अगर वो छोटे अरसे के लिए जिंदा रहेंगे तो 7 साल के लिए, and if he lives for a long period then it will be 9, during which my nation will enjoy a time of ease, ठीक है, यानी बहुत आसानी देखेगी मेरी नेशन, मेरी उम्मा, ठीक है। such as it has never enjoyed, यानी इससे पहले उन्हें कभी इतनी जो है ना वो अयाशी या इंजॉयमेंट नहीं की, ठीक है जी, यानी सहूलतें उनको नहीं मिली। आगे बढ़ते जी। द लैंड विल ब्रिंग फोर्थ इट्स यील्ड एंड विल नॉट होल्ड बैक एनीथिंग, ठीक है, एंड वेल्थ एट दैट टाइम विल बी पाइल्ड अप, यानी इतनी दौलत होगी कि जो है बहुत ही ज्यादा दौलत होगी, ठीक है। अ मैन विल स्टैंड अप एंड से, मेरे सातों कमरे भर जाएंगे, इतनी दौलत होगी कि पूरे कमरे में नोट ही नोट। भाईजान ये हदीस के ऊपर आप तबसरा कर रहे हैं, ये ध्यान में रखिएगा। जिस हदीस के साथ आप प्यार की दावे करते हैं उस हदीस के ऊपर तबसरा कर रहे हैं, जुगतबाजी कर रहे हैं मुझसे भाई आप।
जी मैंने गलत कहा है कि इतनी दौलत नहीं होगी मेरे सातों आप कमरे अपना नोटों से अंदाज भर आप जाएंगे, अपना नहीं होगी। अंदाज देखें, आप अपना अंदाज देखें, अंदाज गुफ्तगू देखें, ये रिकॉर्ड हो रही है। खुशी का इजहार अंदर से खुशी नहीं कर रही है कि A मेरे पास man will इतनी stand दौलत up, होगी। हदीस की तरफ वापस चलते हैं। A man will stand up and say, "O Mahdi, give me." He will say, "Take." ठीक है जी, ये मादी का है। अब ये यहाँ पे हम जिक्र कहाँ पे करें, किसके कॉन्टेक्स्ट में? जो मिर्जा गुलाम अहमद साहब। अगली हदीस पढ़ते हैं जी, ठीक है। मादी इज वन ऑफ अस। अगली हदीस है जी सुनन इब्ने माजा 40-85। मादी इज वन ऑफ अस, द पीपल ऑफ द हाउस होल्ड, यानी अहलुल बैत। यहाँ पे वर्ड अहलुल बैत यूज हुआ है। ये देख लें, सुनने वाले जो देख रहे हैं ये देख लें, ठीक है जी। देखने वाले देखें जो व्यू है। हदीस नंबर 40-85 इब्ने माजा की, ठीक है जी। अच्छा इब्ने माजा, पीपल ऑफ द हाउस होल्ड यानी अहलुल बैत। एक मिनट निकाल भाई निकालेगा खुरम भाई एक मिनट जरा, खुरम भाई यार जिन लोगों को मैंने रिक्वेस्ट डाली ऊपर आ जाए यार। वैसे ये आप देखें, आप मेरा टाइम ले रहे हैं, लोग खामखा लोग को दे रहे हैं। नहीं, मैं सिर्फ बिठा रहा हूँ ऊपर। जी मैं निकाल रहा हूँ भाई। इब्ने माजा की क्या है? 40-85 85। 40-85। जी। मैं तो मसरूर भाई अभी तक वो मैं वुल्दे फातिमा ही ढूंढता फिर रहा हूँ, मुझे मिलते ही नहीं है। वुल्दे फातिमा किधर है? वो भी आएगा, वो भी आएगा। वो मैंने एंड पे रखा हुआ है, फिक्र नहीं जिस करिए। दिन वुल्दे फातिमा मिल गए ना, फातिमा की औलाद मिल गई, उस वक्त इमाम मेहदी भी मिल जाएगा फिर हमें। बस वो मैं आखिर में यही तो है ना, यही तो मसला है ना। अब ये कहते हैं कि हजूर पाक ने झूठ बोला है। हाँ ठीक है, वो अभी देते हैं आपको आप जवाब। इनकार करते हैं जी कि हजूर पाक की ये हदीसें झूठी हैं, बोल वो दें। नहीं झूठी, ये सच्ची है। बिल्कुल सच्ची है, सच्ची है, सच्ची है जी, ठीक आगे है। चलो आगे। अच्छा जी, मादी इज वन ऑफ अस, द पीपल ऑफ द हाउस होल्ड। यहाँ पे बहुत क्लियर कैटेगोरिकल अल्फाज में अहलुल बैत यूज हुआ है, ठीक है। अहलुल हाँ, बैत, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है जी। बिल्कुल। अच्छा, अब यहाँ पे ये जोड़ने की कोशिश कीजिएगा। ज़ाहिर मैं आपको जवाब का टाइम दूंगा पूरे का पूरा, आपके ही पास है सारा इख्तियार। अच्छा जी, आगे फिर एक और हदीस है। आप मुझे दो टाइम। मुस्नद अहमद 645। एक मिनट अभी निकाल लेता हूँ। एक मिनट निकालते जाए इंशाल्लाह। हाँ निकालेंगे। इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो जाता है आपका नवीद भाई। वो असल में वो बैटरी का अलर्ट आ गया था। अच्छा जी। ठीक। अच्छा जी, क्या है? अच्छा जी, नंबर क्या मुस्नद है? अहमद की 645, ठीक है। द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सेड द महदी इज वन ऑफ अस, अगेन वन ऑफ अस। और यहाँ पे भी अहलल बैत का वर्ड आया है। एक मिनट, एक मसनद अहमद बिन हंबल की कह रहे हो? मसनद अहमद की जी 645। 645। यहाँ लिखा हुआ है सैयदना अबू रहस मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम में से कोई आदमी वुजू करे तो वो नाक को झाड़े, क्योंकि शैतान उसके नाक के नथनों या जड़ों शेयर में करें स्क्रीन, प्लीज स्क्रीन शेयर करें। कहां से पढ़ रहे हैं? स्क्रीन शेयर करें, मैं बंद करता हूं। स्क्रीन शेयर करें, मैंने स्क्रीन शेयर की हुई है, ये देखें। ओ करेंगे भाई करेंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो? कर रहे हैं भाई, कर रहे हैं। करें जी, मैं बंद करता हूं अपनी स्क्रीन। हाँ करेंगे भाई, क्यों नहीं करेंगे? नदी भाई एक मिनट। ओहो किधर गया? और इब्ने माजा की 40-85 भी आपने अपना। एक मिनट ओ भाई एक मिनट जी। ये क्या लिखा ऊपर? ये कहां से, ये सॉरी मुझे ये बता दें कहां से, कहां देख रहे हैं आप? किधर देख रहे 645 मसनद अहमद 645। हैं? यार कहां देख रहे हैं, मुझे ये बताएं। देख कहां रहे हैं, किस जगह पे देख रहे हैं? उम्मत से उम्मत क्या चीज है? उम्मत मेरे नबी हदीस की। नंबर देख रहे हैं ना हम 40। ओ भाईजान, ये सोर्स क्या है? जो वेबसाइट या जो भी ऐप है, इसका सोर्स क्या है? ये बता जान, ये इस्लाम पूछो। 360। हाँ जी, इस्लाम 360 इस्लाम 360 क्या चीज है? ये उम्मत ने एक ऐप बनाया हुआ है, उसमें सारी चीजें डली हुई हैं। किसकी उम्मत ने ऐप बनाया हुआ है जी? आपको पता है कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा की रिसर्च, मैं आपको एक चीज बताता हूँ, ठीक है। इसने ऐड भी लगाए हुए हैं उम्मत वाले में। एक मिनट आप कहाँ से देख रहे हो? जी, सुन्ना.com और कुरान.com दुनिया की सबसे सुन्ना.com। मैं तो नहीं मानता सुन्ना.com को। दुनिया की सबसे ज्यादा अगर रिसर्च और सबसे ज्यादा ऑथेंटिक जो जिसके ऊपर सबसे ज्यादा उलमा बैठ के जिनने ये कंपाइल किए ना, वो ये है सबसे ज्यादा जो ऑथेंटिक है ना, वो इस्लाम 360 है। वो कराची में बैठ के एक लड़के ने बनाई है। तो सुन्ना.com क्या उधर आसमान पे बैठ के बनाई है? नहीं, वो फरिश्ते बनाकर देकर गए थे, पासवर्ड वगैरह सारा। अच्छा, आपके पास किताब है, ओरिजिनल किताब है पड़ी हुई आपके पास? नहीं मसरूर भाई, जिस पे ये देख रहे हो ईसा ने बना के दी है ना। मुझे ये बताएं, आपके पास किताब है पड़ी हुई मुस्लिम अहमद की? कौन सी किताब है यही मुस्लिम अहमद की? खोले उमर भाई, खोले। मसलन अहमद बिन हंबल जो है ना, वो
बहुत बड़ी हदीसों की किताब है। कौन सा इसकी जिल्द कौन सी? मैंने बोल दिया ना ऑलरेडी, इसकी बुक नंबर 36 है। इब्ने माजा की बुक 36 है, सॉरी। अगर आपको मुस्नद की चाहिए तो बुक नंबर 5 हदीस नंबर 81। हाँ, इसमें मसरूर भाई किताबें हैं। हदीस नंबर 81 देखें जी, वहां पे हो सकता है डिफरेंट हो। बुक नंबर 5 और हदीस नंबर 81 निकालें जरा प्लीज। बताओ ना। इसी ऐप में शायद हो सकता है रेफरेंस डिफरेंट हो। जो क्या आपने हदीस- खोली हुई है हदीस नंबर क्या है? ना, हदीस नंबर क्या है? जो आपने ये निकालो। अच्छा, मसरूर भाई गूगल पे लिख ले, मसरूर भाई गूगल पे जाए ना, गूगल पे लिख ले। क्या हदीस नंबर क्या है? 645? 645 मुस्नद अहमद। मसरूर भाई साइड पे करके गूगल पे चेक करें, साइड पे करके। अभी और बोलते अगर इब्ने आपने माजा, बुक में इब्ने माजा या अहमद बिन हंबल? मुस्नद अहमद अच्छा, आपने भी कहा था इब्ने माजा। इब्ने माजा है मेरे पास। वो 40-85 है। अच्छा नहीं, वो हम 645 खोल रहे हैं, 645 खोल रहे हैं। 345 मैं खोल लूं, मैं खोल लेता हूँ। अगर ये हदीस गलत साबित होगी तो सुन्ना.com के ऊपर एक बहुत बड़ा क्लेम, क्योंकि ये यूके के अंदर बेस्ड है, बहुत बड़ा क्लेम आने वाला है एक, ठीक है। अगर ये हदीसें गलत साबित होगी, इनके रेफरेंस क्लेम से क्या बढ़ना है आपके क्लेम से? आप लोगों की मैं लीगल क्लेम करूंगा उनके ऊपर। हाँ, वो आप लोगों की, आपको कौन जानता है? हाँ, मुझे यूके में मेरे भाई आप दूसरी गली में जाएं, आपको कोई जानता ही नहीं है। पूछे आप नबी, हैं, आप कहाँ पे हैं? आप कहाँ पे हैं? आप यूके में लोग जानते हैं आपको? मैं किधर होते हैं? 2 से 3 मिलियन पाउंड तक स्पेंड कर सकता हूं अपनी जेब से, जाती जेब से, अगर मुझे केस लड़ना पड़े यहाँ पे। तो रिसर्च करें मेरे ऊपर थोड़ी सी। भाई कहानियां ना कराओ हमें। कह रहा हूँ, कहाँ पे- किधर होते हैं? यूके में कहाँ होते हैं भाई? यूके में मैं यूके में लंदन के बाहर होता हूँ, थोड़ा सा लूटन छोटा सा टाउन है, ठीक अच्छा है। ठीक है। थोड़ी सी रिसर्च करें मेरे ऊपर। क्या था लंदन से बाहर आता हूँ, लूटन अपना अलग शहर है। क्या था लंदन से बाहर रेफरेंस तो बड़ी चीज के देना पड़ता है ना भाईजान। अच्छा, कौन कौन आपको कितने लोग जानते हैं? मेरे सोशल मीडिया के ऊपर ओवरऑल तकरीबन 1.5 लाख के करीब फॉलोइंग है। और Different सोशल account। मीडिया पर तो मेरे भी बड़े फॉलोअर हैं। सोशल मीडिया पे क्या है, वो फेक खरीद सकते हो आप आप फॉलोअर। सिंपली काम करें गूगल ना, पर जाओ, आप ट्रेडिंग- गूगल पर जाओ, आप फेक देखिए, फॉलोअर आपको मिल जाते यहाँ पे हैं। बहस मेरी नहीं हो रही है, और मुझे किसी मुझे देखिए, यहाँ पे बहस मेरी नहीं हो रही है। ओ भाई जानती इधर नादिर भाई 1000 फॉलोअर है भाई का। हाँ, इधर कितने? एक मिनट जरा, 1058। ट्रेडिंग फोर्स जो टू उर्दू जाके देखें जरा। आपसे ज्यादा लोग तो फिर मुझे जानते हैं। मेरे ट्रेडिंग तकरीबन 8,000 फोर्स जो टू उर्दू देखें जाके जरा। नहीं तो यहाँ पे ये सोशल मीडिया नहीं है, ओ मेरे भाईजान, सोशल मीडिया 15 पे- अकाउंट है यार, क्या हो गया? है? मेरे 15 से 20 अकाउंट है। ऐसे तो मैं 70 बना के सारों की गिनती शुरू। चले ठीक है, आ जाए हदीसों की तरफ आ जाए। अच्छा, ये आप मेरे ऊपर बहस ले आए आप। अच्छा, मैं नहीं बहस ले आया, आप पूछ रहे हैं यार। जवाब निकाले हदीसों से। ओ आप कह रहे थे ना मैं केस कर दूंगा सुन्ना मेरे डॉट के ऊपर। मैंने कहा अच्छा, भाई वो मैं जैसे मर्जी केस करूं, मेरे अगले उठा के ना आपके ऊपर यार, केस आप कर देंगे। सुनो। आप 2 मिलियन पाउंड यार, खर्च कर सकते हैं, अगले 10 मिलियन कर देंगे। आपकी क्या औकात है? अच्छा सुनो, कर देंगे तो सुनो। मैं जायज अगर मैं यार, केस बात आपको तो मैं सुनो दूंगा, ना उसको यार, आपको मेरे- क्यों पढ़ रहे हो उसमें यार? आप हदीस दिखाएं। यार अब बात नहीं सुननी, बोली जाना। नवीद भाई मेरी बात सुनाए। नहीं यार, एक मिनट सब्र करो, अभी सवाल है मेरा। भाईजान, ये अहले बैत या हज़रत फातिमा की नस्ल कौन सी आजकल कहाँ चल रही है, मैं ताकि देख लूँ, क्योंकि उनमें से आना है ना इमाम मेहदी, तो मैंने उनके पास ही घर ले लूंगा। मैं भी ढूंढ रहा हूँ मसूर भाई, मुझे भी बताइए अगर बताते हैं ना, अगर बताते हैं मुझे भी बताइए। भाईजान कौन है ये, कौन सी फैमिली है, बताना मुझे जरा आज की अहले बैत में हज़रत फातिमा की नस्ल में से जो है। मसरूर भाई मुझे भी व्हाट्सअप करना लाजमी। नहीं वो भाई बताएगा अभी। अच्छा, मेरे सवाल का जवाब दे दें जरा पहले, ठीक है? हाँ उसी वही मैं तो ये बस हार अल्फाज मानी ना मैंने। ये अल्फाज हदीस में लिखे हाँ, हुए हैं। मैं जा रहा हूँ ना, मैं उधर ही अहले बैत के घर बैठना जाके पड़ोस में, किधर है, कौन अच्छा, से ये वाला घर? अल्फाज हदीस में लिखे हुए हैं। मैं तभी तो जा रहा हूँ, लिखे हैं तो क्या तभी तो जा हजूर रहा हूँ, पाक आपके नबी हैं? लिखे हैं तो तभी तो अहले भाई बैत ढूंढ क्या रहा हजूर हूँ, पाक आपके नबी हैं? इसीलिए तो ढूंढ रहा हूँ अहले क्या बैत हजूर को। पाक आपके नबी हैं? मेरे थोड़ी पूरी कायनात के हैं, मेरे कल्ले का कायनात ठेका के, तो थोड़ी। क्या आप उनसे डायरेक्ट रब्ता नहीं कर सकते इस हदीस के बारे में? आप कहते हैं कि हदीस के ऊपर बिलीव है आपका, क्यों नहीं कर सकते? अहले बैत किधर है? हदीस को मानते हैं हम। हदीस को तो मान लिया मैंने। मैं अब अहले बैत तो को ढूंढने मिर्जा निकल रहा हूँ। गुलाम अहमद साहब के ऊपर रिसर्च करने का टाइम है आपको? तो अहले बैत के ऊपर टाइम रिसर्च करने का आपने टाइम तो नहीं है कर आपके ली पास? ना। नहीं है ही कोई नहीं ना, मैं तो बता रहा हूँ बात का खौफ करो यार। नहीं, हम तो- अच्छा, ठीक है, जुगतबाजी के अलावा आपको आता है कुछ नहीं? जवाब ना हो। मसूर भाई एक मिनट जरा, ठीक है, फिर अगर आपने हमारी माननी है ना, अगर आपने हमारी हाँ, मेरे माननी है तो हम तो कहते हैं कि मिर्जा साहब अहले बैत की नस्ल से सैयद हैं। है, वो मालिश तो मानते हैं, फिर हमारी मान लो फिर। वो कहता हूँ अहले बैत में से हैं।
آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ فاطمہ کے ڈسینڈنٹ شجرہ نسب ہے ان کے پاس؟ یا تو پھر آپ اپنی بتا دو، اپنی بتاؤ. اچھا یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ امام مہدی کے آنے کی ٹائم لائن حضور پاک نے دے دی ہے؟ اور یار مسعود بھائی آپ کی آواز آگے پیچھے. یار مجھے اہل بیت بتاؤ. میں جو سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا حضور پاک نے یار میں جا تو رہا ہوں نا، میں جا رہا ہوں نا بھائی. اچھا ایک منٹ مسعود بھائی، ویٹ کر رہا ہوں آپ کے جانے کا. مسعود بھائی ایک منٹ ذرا، مسعود بھائی ایک منٹ ذرا. یہ کہہ رہے ہیں مسعود بھائی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ایک منٹ ذرا. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ بتاؤ، آپ نے حدیث نہیں پڑھی کہ وہ اہل بیت مرزا صاحب ہیں کہ نہیں ہیں؟ ہم تو کہہ رہے ہیں وہ ہیں، انہوں نے خود لکھا ہوا ہے. میری کچھ کیسے ہیں؟ سن لو ایک منٹ ذرا. مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ مجھے خدا نے بتایا کہ میری کچھ دادیاں وہ اہل بیت میں سے ہیں، سادات خاندان میں سے ہیں. اب آپ ہماری بات نہیں مان رہے، آپ بتا دو وہ اہل بیت کون سے ہیں؟ یہ کہاں پہ لکھا ہے؟ کدھر رہتے ہیں وہ؟ مرزا صاحب نے کہاں پہ لکھا ہے؟ یہ لکھا ہوا اپنی کتاب کے اندر. کہاں پہ؟ آپ ہماری بات مانتے ہو کہ نہیں مانتے؟ نہیں وہ اگر میں کتاب پڑھوں، اگر میں آپ کو دکھا دوں کہ سن تو لیں، اگر میں آپ کو دکھا دوں آپ مان جائیں گے کہ مرزا صاحب سادات میں سے ہیں، اہل بیت میں سے ہیں؟ یعنی آپ وہ امام مہدی ہو گئے ہیں؟ یار میں اگر آپ کو دکھا دوں، اگر آپ کو میں دکھا دوں حوالہ کہ مرزا صاحب نے لکھا ہے، سوال آپ سے پوچھ رہا ہوں. میں کل جب میری آپ سے بات سوال کا جواب نہیں دے رہے. رہی، سن تو لے آرام سے بات کر دیں. اگر میں آپ کو یہ دکھا دوں کہ مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ ہماری کچھ نانیاں، ہماری کچھ دادیاں وہ سادات خاندان میں سے ہیں، اچھا تو آپ مرزا صاحب کو مان لیں گے من ولد فاطمہ؟ یعنی آپ یہاں پہ لٹرلی وہ ہیں، ایسا یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاں تو وہ لکھا ہوا مرزا صاحب نے کہ میری کچھ دادیاں، ان کا تعلق اہل بیت سے ہے. اور آپ وہ عیسیٰ ابن مریم نہیں رہے، ایسا ہی ہے؟ یار عیسیٰ ابن مریم ہم تو وہ مانتے ہی نہیں ہیں، وہ والے عیسیٰ ابن مریم تو مانتے نہیں ہیں. اب آپ بتائیں جو آپ کے امام مہدی آئیں گے، ایک منٹ آپ کے جو امام مہدی آئیں گے، آپ کہتے ہیں وہ حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہوں گے. وہ حضرت فاطمہ کی اولاد کدھر ہے وہ اس وقت؟ ہر ملک میں، ہر جگہ پہ کدھر ہے ہر ملک میں؟ وہ بتائیں ذرا. مسعود بھائی وہی پوچھ رہے ہیں آپ سے. میں آپ کی نا اسکرین بڑی کرتا ہوں، کیمرہ کھول کے بتائیں ایک منٹ. میں آپ کی اسکرین بڑی کرتا ہوں. فیملی بتاؤ نا مجھے. یو کے میں کدھر ہے؟ یو کے میں کون سی؟ آپ تو یو کے میں رہتے. مجھے یو کے کا نہیں پتا. کیمرہ کھول لیں نوید بھائی کیمرہ کھول لیں. نوید بھائی کیمرہ پہ سارے کھولے نا، میں کہلا کے کھولوں؟ نہیں آپ تو ویسے ہی کھولتے ہیں نا، نارملی آپ کھولتے ہیں کیمرہ. کھول لینا سارے کھول لے، زیادہ بہتر یہی ہے نا، سارے کھولے. میرے بھائی ہم تو کھولتے ہی نہیں ہے، ہم تو نارملی نہیں کھولتے کیمرہ، آپ کھولتے ہیں نا. کیوں منہ چھپاتے ہیں پھر؟ نہیں وہ نہیں چھپا رہے بھائی، آپ کھولتے ہیں کیمرہ، آپ تو دکھاتے ہیں نا. کھول لینا کیمرہ. میں دکھاؤں گا. چلے یہ بتا دیں ہمیں ایک منٹ، یہ بتا دیں وہ سادات خاندان کدھر ہے اس وقت؟ لندن میں کون سا وہ سادات خاندان؟ وہ ایک ہی خاندان یار، وہ ڈسینڈنٹ ان کے لینج میں سے ہوں گے، ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے کہ جب وہ ان کو ایک ہی رات کے اندر، میری بات سنیں، ایک حدیث کے اندر یہ فرمایا گیا ہے کہ ان کو ایک ہی رات. حضرت فاطمہ کی نسل بتاؤ نا مجھے. حضرت فاطمہ کی اولاد کون سی لندن میں ہے؟ کوئی ان کی اولاد کوئی ہے لندن میں؟ ہوگی ڈیفینیٹلی ہوگی. کل کو کوئی دعویٰ کر دے تو مجھے کیا پتا بھی فاطمہ کی اولاد میں سے ہے کہ نہیں؟ ہوگی کیا مطلب ہے؟ اس کے اوپر مزید جو ہے نا وہ حدیث موجود ہے جہاں پہ پہلی بات یہ ہے کہ آپ تو یار اس حدیث کا انکار کر دینا. لوٹن میں ہے فاطمہ کی اولاد. ایک دن آپ کہتے ہیں وہ عیسیٰ ابن مریم میں مثالی تمثیلی طور پر. حدیث پہ آؤ. دوسرے دن آپ کہتے ہیں وہ نہیں جی وہ امام مہدی ہیں جو. حدیث پہ آؤ نا. لوٹن میں ہے حضرت فاطمہ کی اولاد ہے لوٹن میں؟ مجھے نہیں پتا. لاہور میں ہوگی، پشاور میں ہوگی. اب اس میں مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ یہ اس طرح کے سوال کر کے میں تو میری بات میں ٹورنٹو میں ڈھونڈتا پھر رہا ہوں. ٹورنٹو میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں اس طرح کا سوال کا مطلب کیا ہے میرا. جی بولیں. آپ نے جب مجھے دکھایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں مانتا ہوں اس حدیث کو کہ وہ اہل بیت میں سے ہوگا امام مہدی، میں انکار نہیں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. میں نے تو مرزا صاحب کو مانا اسی وجہ سے کہ وہ اہل بیت میں سے ہیں، اور خدا نے بتایا ان کو کہ وہ اہل بیت میں سے ہیں. خدا نے بتایا ان کو. ہاں جی. اب میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ نے کہا کہ مرزا صاحب کیسے بتایا جی؟ پلیز ذرا اس کے اوپر تھوڑی سی بحث بتا دیں، کہاں سے بتایا؟ خدا نے ای میل کی تھی، ای میل آئی تھی اس ٹائم نا. ای میل آئی تھی نا. واہ واہ واہ. اسی کیوں اللہ کی قدرت پہ انکار کرتے ہو؟ اللہ ای میل نہیں کر سکتا. اللہ کی قدرت سے کل ہم ان سے پوچھ رہے تھے مسعود بھائی، کل ہم ان سے پوچھ رہے تھے اللہ نے کہاں اٹھایا، کیسے اٹھایا، تو کہہ رہے تھے اللہ کے کاموں پر پوچھتے ہو. اللہ کے کام اللہ پاک کچھ بھی کر سکتا ہے بھائی. آپ اللہ کے کام پر سوال کر رہے ہو کہ اللہ نے کیسے بتایا. اللہ کے کام نہیں پوچھتے بھائی.
اللہ کے کام نہیں پوچھتے. اللہ ای میل کرے یا جی میل کرے آپ نہیں پوچھ سکتے. اللہ کی مرضی ہے, اس کی قدرت ہے بھائی. اللہ اپنا حضرت عیسیٰ کو ڈنکی کے لگا کے نا, ڈنکی لگا کے. ہاں اللہ کی مرضی ہے. تو آپ لوگ ڈنکیاں نہیں. لگا کے جا سکتے ہیں تو وہ نہیں لگا سکتے. نہیں یہ ہمیں بتائیں گے, اہل بیت بتائیں گے. بھائی میں ٹورنٹو میں ڈھونڈتا پھر رہا ہوں. نادر بھائی میرے پاس فاطمہ کی اولاد پاکستان میں ایک لڑکا ہے. نادر بھائی پاکستان میں میرے پاس ایک لڑکا ہے, جی. وہ کہتا ہے میں اہل بیت میں سے ہوں, ٹھیک ہے, اور ہے وہ چنگڑ جن کو کہتے ہیں نا, کمی کمین ٹائپ کے نا, وہ گھروں میں کام کرنا, بھٹے پہ بھی کام کرتا ہے. بھٹے والے کا مقروض ہے وہ اہل بیت, ٹھیک ہے, 2 لاکھ روپیہ بھٹے والے کو دیا ہوا ہے. بھٹے والا روز اس کو چترول کرتا ہے اہل بیت کی, ٹھیک ہے. پھر وہ میرے گھر کی صفائی وہی کرتا ہے. پھر میں اس کو کوئی صدقہ خیرات دیتا ہوں, کہتا دے دے میں اہل بیت میں سے ہوں. تو مجھے ڈر پڑا ہوا تھا, میں کیا کیسے دن تو امام مہدی کا دعویٰ کر دیا, میرے کو تو تیرے کو مننا پڑے گا کیونکہ تو اہل بیت میں سے ہے. نہیں مسرور بھائی, جو بھی ہے میں تو فرانس میں جو اہل بیت ہوں گے نا مسرور بھائی, حضرت فاطمہ کی اولاد والے, وہ فرینچ بولتے ہوں گے. نادر بھائی ادھر کالے وہ جرمن بولتے ہوں گے مسرور بھائی, عربی بولتے ہوں گے. کالوں میں نہیں ہوتے یہ اہل بیت؟ نہیں میں تو گانا میں جو ہوں گے نا, نادر بھائی جو افریقن نہیں ہوتے. امریکہ میں ہوں گے وہ اسپینش بولیں گے. اسپینش تو ہمیں آتی نہیں, وہ ہمیں کیسے جو سمجھائیں گھانا میں ہوں گے, گھانا میں جو حضرت فاطمہ کی اولاد سے ہوں گے سید. نہیں یہ تو یہاں پہ بھی ہے نا, یہ کالے نہیں ہو سکتے بھائی ملتے ہی نہیں ہے نا, شارٹ ہو گئے, مارکیٹ سے شارٹ ہو ان کا گئے. کیا کلیم ہے کہ وہ بھی اہل بیت سے ہیں جو پرنس جی اپنا نوید بھائی مائک کھولے یار, بتائیں اہل بیت کدھر ہیں آج کل, کہاں ملیں گے؟ ان کو پتہ ہی حتمی نہیں بات ہے. نادر بھائی بتایا نا انہوں نے کہ دنیا پوری دنیا میں ہے, تو میں اس لیے حتمی پوچھ رہا ہوں بات. کالوں میں بھی ہے. حتمی یار بات وادی بتاؤ. بھائی پوری دنیا میں نظر تو کوئی آتا نہیں ہے, یہ کیڑی دنیا میں ہے. میں نے پوچھا لاہور میں, کہندے کوئی پتہ نہیں, پشاور میں میں. مسرور بھائی صبح ہی چیک کرنا ہے, کالیاں کو پوچھنا. یار مردم شماری والوں سے صبح ہی رابطہ کریں, شاید ان کو بتایا ہو انہوں نے. مردم شماری والے جو سینسس کرتے ہیں ان کو بتایا ہوگا ہم لوگ اہل بیت میں سے ہیں, حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہیں ہم لوگ. محمد بھائی بول نہیں رہے, چپ ہو گئے. جا پا گئی ان کو. کوئی ایک بات حدیث کے اوپر میں ادھر ہی ہوں بھائی جان, ایک حدیث کے اوپر نہیں. اہل بیت بتایا نا کدھر ہیں یار, کدھر ہوتے ہیں؟ جب آپ کی جتنے ختم ہو جائیں تب بولیے گا, ٹھیک ہے. ایک حدیث کے اوپر جتنے کی آپ نے حدیث پہ نہیں کر رہے, آپ پہ کر رہے ہیں ہم. میرے پہ کیسے کر رہے ہیں؟ میں تو حدیث پڑھ کے سنائیے, بس بات ختم. نادر بھائی محمد بھائی اہل بیت کا پتہ ہونا چاہیے. آپ نے فٹ کرنا تھا محمد بھائی آپ نے حدیث, محمد بھائی آپ نے حدیث بتائیے. میں نے تو دعویٰ ہی نہیں کیا کہ کوئی نبی جو امام محمد بھائی آپ نے مہدی آنے کا دعویٰ آپ نے اس کو کیا, ٹھیک ہے. ایکسپلین کرے نا, اس کو بتائے نا. بھائی جان بات سنیں نا, امام مہدی کے آنے کا دعویٰ آپ نے کیا ہے, میں نے نہیں کیا. آپ نے فٹ کرنا ہے مرزا غلام احمد صاحب کو قرآن اور حدیث کے مطابق. بتا تو رہا ہوں وہ اہل بیت میں سے ہیں, بتا تو رہا ہوں اہل بیت میں سے. مانتے کیوں نہیں ہو, کیوں نہیں مانتے؟ میں کہہ تو رہا ہوں اہل بیت میں سے ہیں, مانتے ہی نہیں ہو آپ. کیوں نہیں مانتے ہو؟ بتا تو رہا ہوں اہل بیت میں سے ہیں. وہ خدا نے بتایا کہ تو اہل بیت میں سے ہے. خدا کی قدرت پہ بھی انکار ہے. خدا جس کو بتا رہا ہے کہتے ہیں ہم نہیں مانیں گے. تو اب ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کون ہے, کہتے ہیں میرے پتہ ہی نہیں کون ہے. ہوں گے وہ ہم تو کہہ رہے ہیں یہ ہیں جو جس کا دعویٰ ہے کہ میں اہل بیت میں سے ہوں, کہتے ہیں اس کو میں مانوں گا نہیں. بھائی کون ہے اہل بیت؟ کہتے سانو پتہ نہیں کون ہے. پتہ نہیں, کوئی جاپان سے دیکھ لو شاید کوئی ہوئے. تیری لتوں میں باہر ہے نا مسرور, تو میرے سے بات کر, اگر جرت ہے تو اپنے ایک باپ کا ہے تو میں تجھے بتاتا ہوں کون ہے وہ. تمہارے ہے لتوں میں باہر تیری؟ نہیں 2 باپ ہیں تمہارے, اگر ٹٹی ہیں 2 باپ ہیں. یہ جس طرح بھائی چپ ہو جائے, طالب بھائی چپ ہو جائیں یار, مجھے بات کرنے دیں پلیز, ٹھیک ہے. ہاں تو چپ کر, تجھے کچھ نہیں پتا. ابو سعید الخدری کی ایک اور حدیث ہے, اس میں انہوں نے فرمایا دی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم said the Mahdi will be of my stock and will have a broad forehead, a prominent nose, he will fill the earth with equity. محمد بھائی مہربانی کرو. او بھائی ہلو جان, محمد بھائی مہربانی کرو, ایک منٹ. 2 نمبر دین دا سنڈے. مسرور سیکنڈ بھائی جان, یہ حدیث پڑھنے دیں گے, حدیث پڑھنے میں کلیریفائی ہو جائے گا سارا کچھ. میری بات سن لو. اچھا آپ کر لیں, آپ کر لیں. اچھا بات سن لو میری محمد بھائی, بات سن لو محمد بھائی. اصول یہ ہوتا ہے کہ اگر عدالت کے اندر ایک بندہ پیش ہو اور ایک بندہ دعویٰ کرے کہ میں خالد ہوں, اور آپ جا کے کہو کہ یہ خالد نہیں ہے, تو جج آپ کو کہے گا بھائی پھر اصلی خالد کو پیش کیا جائے. آپ کو اس کا تو مجھے پتہ ہی نہیں ہے. تو اچھا یہ آپ انالوجی غلط دے رہے ہیں, یہ ایگزامپل آپ غلط دے رہے ہیں. کیوں؟ ٹھیک ہے,
کیوں کہ اس خالد کے آنے کا ٹائم ہی ڈیسائیڈ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ بتائیں ذرا کہاں پہ ڈیسائیڈ ہے کہ اس ٹائم پہ وہ آئیں گے؟ بتائیں کہ 1835 میں آئیں گے یا 1805 میں؟ بتائیں. ابھی دکھاتا ہوں، مت بتا دیں. وہاں سے دکھا. اور اس حدیث کا کیا جواب دیں گے کہ اٹ واز فلڈ ود oppression and tyranny and he will rule for 7 years. رول فور 7 years. پھر چلو پھر حدیثوں سے ایک فائنل، پھر ایک اس کا فائنل جواب کرو دے میری دے ذرا. بات. سن لو نا، سن لو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا جواب دے دینا پھر. ہاں سن لو نا. جی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم میری قبر میں دفن ہوگا. مانتے ہو اس حدیث کو؟ ایک حدیث نمبر بتا دیجیے. حدیث بتا دیں، حدیث بتا دیں گے، دیکھوں گا، چیک کر لوں گا. جی حدیث بھائی جنوں پوچھو دیکھو حدیث ہوتی ہی نہیں. او یار کتنی حدیثیں ہیں، ہر ایک حدیث یاد ہوتی ہے کیا؟ آپ نے تو رٹے لگائے ہوئے نا جو حدیثیں آپ کے مطلب کی ہیں. میرے نبی کے کتنی حدیثیں ہیں، ساری یاد ہوتی ہیں کیا بندے کو؟ عقیدے والی تو یاد ہوتی ہے نا، جیسے عقیدہ ہے وہ تو یاد ہوتی ہے نا کہ وہ نہیں. آپ کے عقیدے کے مطابق فٹ بیٹھتی ہیں، اس لیے آپ نے رٹا لگایا ہوا ان کا. کم آن یار مشہور بھائی، بچے آپ مجھے لگتا ہے اس طرح سے نا وہ قائد پہلے والے بچے نہیں ضدیں کرتے ایک دوسرے کے ساتھ، اس طرح کر رہے ضدیں. کم آن یار. ابھی بتاتا ہوں امام مہدی. اس سے بہتر ہے کہ آپ سٹیج شو شروع کر لیں پلیز. وہ نہیں یار، اس میں وہ لڑکیاں جو ہے نا بہت گندی باتیں کرتی ہیں. وہ مجاہدہ جو ہے نا ختم نہیں، اگر آپ کو لڑکوں کا شوق ہے تو لڑکوں والا کر لیں، مجھے کیا ہے. لڑکے بھی بہت گندی باتیں کرتے ہیں. ختم نبوت کے جتنے مجاہد ہیں نا سب گندی. میرے منہ سے آپ ایک بھی لفظ بدتمیزی کا اور گندا نہیں سنیں گے. تلواریں اتار رہے ہوتے ہیں مجاہد، یقین کرو. میں آپ لوگ کی لائیو کے اوپر پچھلے 1.5 ہفتے سے آ رہا ہوں. میرے پاس ہر ایک لائیو ریکارڈیڈ ہے پڑی ہوئی میرے پاس. محمد بھائی بھی جوائن کریں گے نا. جی حمید بھائی آپ تمیز سے تو بات کریں، لیکن آپ کا لہجہ بہت جسے کہتے ہیں نا کہ اکھڑ کے آیا ہوا ہے. اور بھائی جان عمر بھائی، میں آپ کو بتاتا ہوں، چھوٹی سی مہربانی کریں، میں آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا. آپ کا لہجہ نا، آپ کہہ تو رہے ہیں بار بار، سنیں میری بات سن لیں. ابھی آپ دیکھیں بات نہیں کمپلیٹ کرنے دیتے نا. میں کافی دیر سے آپ کو سن رہا ہوں. بات یہ ہے کہ آپ جو آ کے بات کر رہے ہیں نا، آپ بہت اونچی آواز میں بات کر رہے ہیں. یہ مہذب گفتگو نہیں کر رہے آپ، لیکن آپ بار بار ہمیں تنقید کر رہے ہیں. آپ مجھے لگ رہا ہے کہ ہمیں بھڑکانا چاہ رہے ہیں، تو ہم بھڑک نہیں پائیں گے کیونکہ قرآن اور حدیث ہمارے ساتھ ہے. آپ نے بھی کہا نا ہم نے وہی حدیثیں پکڑی ہوئی جو ہمارا عقیدہ زندہ رکھتی ہے. عمر بھائی اگر میں یہاں پہ اس کا جواب دے دوں اگر آپ مناسب سمجھے تو. ایک منٹ یار محمد بھائی، کچھ لوگ ایسے محمد بھائی یار ایک منٹ صبر کرو، سن لیا کرو یار. آپ کو عادت ہے گھر میں بولنے کی، کہاں سمجھ رہے ہو، یہاں بھی بولتا چلا جاؤ. ٹھیک ہے نا، سنو، دوسرے کی بھی بات سننی ہوتی ہے.